बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुम्मा फिर, अफीज़ू तुम लौटो, मिन से, हैसु जहाँ, अफावा लौटते हैं, अन्नासु लोग, वाओ और, वस्तगफिरू और बख्शिश तलब करो, अल्लाह अल्लाह से, इन्न बेशक अल्लाह अल्लाह ताला गफूरुन खूब बख्शने वाला, रहीम रहम फरमाने वाला है। सुम्मा अफीज़ू मिन हैसु अफ़ाज़न्नास, फिर तुम वापस पलटो या तुम रवाना हो उसी जगह से जहाँ से लोग पलटते हैं या रवाना होते हैं। वस्तगफिरुल्लाह और तुम अल्लाह ताला से बख्शिश तलब करो। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला रहम फरमाने वाला है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। सूरह बकरा की आयत नंबर 199 है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुशरिकीन मक्का की एक रस्म को ख़त्म फरमा रहे हैं और उसका रद्द फरमा रहे हैं। और नस्ली इम्तियाज़ जो उनके अंदर आ गया था कि हम बहुत ख़ास हैं, क्योंकि आपको पता है कि हमेशा से जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस हुए उससे पहले भी कुरैश मक्का जो है वो अपने आप को इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मज़हब पे कहते थे और उसके मुताबिक कहते थे कि हम अमल करते हैं। वो अलग बात है कि उनमें से बहुत कम शाज़ व नादिर कोई ऐसी चीज़ थी जो उनके अंदर बाकी थी। बाकी शिरक और कुफर और बुतों का रखना और बहुत सारी चीज़ें जो उसमें शामिल हो गई थी। उनमें से एक बात ये थी कि जो हज के अहकामात में से एक हुक्म गुज़श्ता आयत के 2 पार्ट्स में शायद आपने समझ लिया हो कि जब भी हज के लिए पहले तवाफ़ वगैरह उम्रा किया जाता है, जो भी ज़ियारत खाना काबा की और बैतुल्लाह की जाती है, उसके बाद जब हज का बाकायदा शुरू होता है सारा जो दौरानिया, तो उसमें क्या किया जाता है कि अरफात के मैदान में जाते हैं। सबसे पहले अरफात के मैदान में जाते हैं, वहाँ पे पूरा दिन दवाएं ज़िक्र अज़कार करते हैं। फिर जब मगरिब की अजान होती है तो मुज़दलिफ़ा में वापस आते हैं और वहाँ से फिर मस्जिद हराम में आके तवाफ़ वगैरह करते हैं। ये सारी चीज़ें डिटेल में पहले गुजर चुकी हैं, लेकिन यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि जाहिलियत में अहले अरब ने ये तरीका मुकर्रर कर रखा था कि वो तमाम इंसान, तो बाकी तमाम इंसान आम जो भी लोग हज करने के लिए दूसरे ममालिक से या मक्का मुकरमा से ही आते थे, लेकिन हुदूद हरम के अंदर जो खास मुशरिकीन थे, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिलेटिव्स थे या वहाँ पे जो मौजूद लोग थे, वो सारे क्या करते थे कि जो मुजावर बने हुए थे, पहले मुजावर होते थे ना, 9 ज़िलहज को अरफात के मैदान में वकूफ़ करते थे। तमाम लोग जाकर क्या करते, 9 ज़िलहज को अरफात के मैदान में वकूफ़ करते थे, वहाँ पे ठहरते और इबादत करते, दवाएं करते। मगर कुरैश और बाज़ दूसरे कबाइल जो हरम के करीब रहते थे और इनको हुम्स भी कहते थे, अरफात जाने के बजाय ये मुज़दलिफ़ा में ही रहते थे। यानी जहाँ पे मुज़दलिफ़ा में अरफात के क़याम करने के बाद जब वापसी में मुज़दलिफ़ा में जहाँ रुकने का हुक्म है, एक रात को रुक के वहाँ पे अल्लाह का जिक्र और दुआएं करनी है, वहाँ पर क्या करते थे, वहीं पे रुक जाते थे। ये अरफात की तरफ जाते ही नहीं थे और मुज़दलिफ़ा ही में ही वकूफ़ करते थे, यानी ठहरते थे। उनका कहना ये था कि हम हरम के मुजावर हैं, अरफात चूँकि हुदूद हरम से बाहर है इसलिए हम वहाँ नहीं जाएंगे। नतीजा ये कि आम लोगों को 9वीं तारीख का दिन अरफात में गुजारने के बाद रात को मुज़दलिफ़ा के लिए रवाना होना पड़ता था, मगर कुरैश वगैरह शुरू ही से मुज़दलिफ़ा में होते थे और इनको अरफात से आना नहीं पड़ता था। जब जाते ही नहीं थे तो वापस कैसे आते? लेकिन अल्लाह पाक ने आने का जिक्र फरमाया, यानी कि ताकीद है कि जाना तो हमारे लिए मस्ट है, ज़रूरी है, जाओगे, लेकिन तुम्हें लौटना वहीं से पड़ेगा। इस आयत ने ये रस्म ख़त्म कर दी और कुरैश के लोगों को ये हुक्म दिया कि वो आम लोगों के साथ अरफात में वकूफ़ करें और उन्हीं के साथ रवाना होकर मुज़दलिफ़ा आएँ। यानी आयत मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये बयान फरमा रहे हैं, हुक्म दे रहे हैं, तुम अफीज़ू मिन हैसु अफ़ाज़न्नास, तुम भी वहीं से पलटो जहाँ से लोग पलटते हैं। क्या मतलब? मतलब ये कि कुरैश मक्का को ये कहा जा रहा है, उनकी उस रस्म को ख़त्म किया जा रहा है कि जैसे बाकी सारे लोग अरफात में जाते हैं और अरफात से वापस मुज़दलिफ़ा आके वो क़याम करते हैं, ज़िक्र अज़कार करते हैं, इसी तरह तुम आओ। तो ये मुशरिकीन मक्का अपने आप को बड़ा समझते थे, कहते थे हम अरफात में नहीं जा सकते, हमारे लिए हुक्म ये कि हम मुज़दलिफ़ा में रहें, हमारी शान के ख़िलाफ़ है, ये जो बाहर से लोग आते हैं ये अरफात में जाएं। जबकि हमारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हज मुबारक किया है उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अरफात में गए हैं और वहीं पे क़याम किया। और पूरा जो हज का तरीका है, एक मरतबा हज करने से ही हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा तरीक़ाकार उम्मत को समझा दिया कि तुमने अरफात में जाना है और फिर मगरिब और इशा की नमाज़ की मुज़दलिफ़ा में इकट्ठी पढ़नी है और रात पर अल्लाह का जिक्र करना है और फिर दूसरे दिन तुमने हरम में आना है, मीना में, फिर उसके बाद मीना में भी क़याम है और उसके बाद हरम में आना है। तो ये बात अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं इस आयत मुबारक के पहले हिस्से में कि जहाँ से
لوگ پلٹتے ہیں، یاد رکھیے بس مفہوم یہ ہے کہ جہاں سے لوگ یعنی عرفات سے پلٹتے ہیں، تم بھی پہلے عرفات جاؤ اور پھر وہاں سے پلٹو۔ یاد رکھیے کہ عرفات جو ہے حدود حرم کے باہر ہے اور مزدلفہ چونکہ اندر ہے، اور وہ کہتے ہیں ہم حدود حرم سے باہر نہیں جاتے۔ اب اللہ رب العزت ان سے کیا کہہ رہے ہیں کہ وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ، تم اللہ سے بخشش طلب کرو۔ یعنی یہ جو گناہ تم کر رہے تھے کہ تم امتیازی طور پہ اپنے آپ کو اتنا اعلیٰ عرفہ سمجھ رہے تھے کہ اللہ کی عبادت کے لیے، اللہ کے ذکر کے لیے، اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق تم عرفات میں جانا پسند نہیں کرتے تھے، تو یہ تم بہت بڑا گناہ کر رہے تھے۔ اس پہ اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگو، اور جب تم سچے دل سے بخشش مانگو گے تو اللہ رب العزت کیا کر دیں گے، غفور بھی ہیں اور رحیم بھی ہیں۔ چونکہ یہ ان کا طریقہ یہی بن گیا تھا کہ جو قریش مکہ ہے وہ نہیں جاتے، اس لیے کچھ ان میں سے عثمان ہوئے، ان کو زیادہ تاکید کی جا رہی ہے کہ اب تم اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کرو، اور اللہ بخشنے والا رحم فرمانے والا ہے، لہٰذا تم نے جو پہلے کر لیا وہ تو ہو گیا، لیکن اب آئندہ اگر تم توبہ کرو، توبہ کا مطلب ہی کیا ہے کہ آئندہ ایسا نہیں کریں گے، آئندہ عرفات تک جائیں گے اور وہاں سے واپس پلٹیں گے، لہٰذا جب ایسا کر لو گے تو اللہ بخش بھی دیں گے اور غفور الرحیم ہیں۔ لیکن ہمارے لیے اس میں کیا بتایا جا رہا ہے، ہمارے لیے یہ بتایا جا رہا ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ اللہ رب العزت مجھے اور میری گروپ میں موجود تمام بہنوں کو، اور خصوصاً جو اس مفہوم کو غور سے سن رہی ہیں، مجھے نہیں سن رہی، اللہ رب العزت کو سن رہی ہیں، اللہ کے کلام کو سن رہی ہیں، اللہ کے میسیج کو سن رہی ہیں، وہ میری بہنیں اللہ پاک ان سب کو حج کی سعادت نصیب فرمائے۔ تو انشاءاللہ ثم الحمدللہ ہم سب کو تو شوق ہے، ہم اسی لیے تو ہمیں حج کا شوق ہے کہ ہم عرفات میں جائیں اور وہاں سے آئیں، اور مزدلفہ میں قیام کریں اور مینا میں قیام کریں۔ لیکن اس کے علاوہ جو ہم ہر وقت کر سکتے ہیں، اس کے لیے تو ہمیں حسرت ہوتی ہے نا ایک دم، اچھا ہم کب جائیں گے، اللہ پاک لے کے جائے۔ لیکن یہ جو ہمیشہ کرنے والا کام ہے وہ کیا بتایا جا رہا ہے اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ کوئی معلمہ بن جائے، کوئی استاد بن جائے، کوئی آفیسر بن جائے، کوئی وزیر اعظم بن جائے، کوئی صدر بن جائے، تو نسلی امتیاز نہیں ہونا چاہیے۔ اسلام کا مطلب، اسلام کے اندر جو برابری ہے نا، اس کو سب سے زیادہ امپورٹنس دی گئی ہے۔ ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا تھا، تم میں سے کسی کالے گورے کو کالے پہ فضیلت نہیں، امیر کو غریب پر نہیں، یعنی کہ اس کا مفہوم، اس کا خلاصہ یہ تھا کہ کسی کو کسی پہ فضیلت حاصل نہیں، ہاں جو تقویٰ کر لے گا، لیکن جس کے اندر تقویٰ ہوگا نا وہ بھی پھر اپنے آپ کو اونچی مسرت پہ نہیں بٹھائے گا، وہ بھی دوسروں کی طرح ہی کام کرے گا۔ تقوی کا مقصد ہی ہے کہ وہ برابری کا سب سے بڑا حامی ہوگا، لہٰذا تقوی والا تو ویسے بھی یہ کام نہیں کرے گا نا۔ اس لیے جو یہ کہا جا رہا ہے کہ تم کیا کرو، جو چیز تمہیں یعنی کہ جو طریقہ کار بتایا گیا ہے اس کے مطابق کام کرو۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے کہ عام انسانوں کو بھی یہ نسلی تفاخر، یہ ٹھیک ہے تھوڑا سا ہوتا ہے، کسی جگہ پہ آپ کو کوئی بعض سارے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی جو میزبان ہوتے ہیں، یا جو وہاں پہ کچھ جیسے شاگردیں ہوتی ہیں، وہ اپنے اساتذہ کو کہتی ہیں کہ اوپر بیٹھے ہوں، چاہیے یہ سب تھوڑا سا بہت نارمل چیز ہے، لیکن یہی خواہش کر دینا ہمارے لیے یہ نہیں ہے، دوسروں کے لیے ہے۔ یہ فرق اور یہ جو یہ چیز جب تک ختم نہیں ہوگی نا تو ہمارا دین راج نہیں کر سکے گا، کیونکہ ہم لوگ ابھی بھی امیر اگر داخلہ لے لے کسی مدرسے میں کسی جگہ پہ، ہمارے اندر بھی یہ چیزیں ہیں، اسکول وغیرہ میں ہر جگہ جو تھوڑے سے سیٹل لوگ ہوتے ہیں وہ کچھ بھی نہ دے رہا ہوں، بس وہ امیر ہیں پھر ان کو عزت دی جائے، ان کا سسٹم ڈیفرنٹ ہے، ان کی چھٹی ڈیفرنٹ ٹائم پہ، ان کے رول الگ ہیں، اور جو نارمل بچے، غریب بچے، کسی عام گھر سے آئی ہوئی بچے، اس کے لیے بالکل ڈیفرنٹ رولز ہیں۔ مجھے نہیں پتا، لیکن یہ بات ہمارے اسلام نے بالکل پسند نہیں کی گئی، یعنی کہ ہمیں چاہیے افیدوا من حیث افاض الناس، اللہ تعالیٰ ان سے کہہ رہے ہیں، لیکن ہمیں چاہیے کہ خاص طور پہ اسلام کے معاملے میں اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے معاملے میں، اور انسانیت تو اسلام کا سب سے بڑی چیز ہے نا، اسلام کے اندر انسانیت کو سب سے زیادہ اہمیت حاصل ہے، سو کیا کرنا ہے، انسانیت کا احترام کرنا ہے، برابری کی سطح پہ کوئی کسی سے افضل نہیں ہوتا۔ افضل جو ہیں وہ جنت میں افضل ہوں گے، وہ اوپر والے درجوں میں ہوں گے، جو نیچے ہوں گے نیکوکار وہ نیچے والے درجوں میں ہو جائیں گے، وہاں فرق ہو جائے گا۔ لیکن اس دنیا میں ہم نے کسی کے درمیان میں فرق نہیں کرنا، اگر کیا بھی ہے تو اللہ سے استغفار کریں، اور اس کے علاوہ بھی بستغفر اللہ، صرف اس کام کے لیے نہیں، ہر بات کے لیے اللہ پاک ہمارے اللہ سے توبہ کرو، اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم فرمانے والا ہے۔ سو ہم نے توبہ بھی کرنی ہے، اور کسی کو کسی سے افضل نہیں سمجھنا، جو خود کو افضل سمجھے گا وہ تو بالکل افضل نہیں ہوگا، لیکن جو عاجزی کرے گا تو اللہ پاک اس کو مرتبہ خود عطا کر دیں گے۔ اللہ کے دیے ہوئے مرتبے کی تو بات ہی کچھ اور ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔